प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का हमारा टॉपिक है लेंजेज लॉ। इससे पहले कि हम इसके स्टेटमेंट पे आए, हम अपनी पिछले लेक्चर पे जाएं। फैराडेज लॉज ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। तो फर्स्ट लॉ ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन सेज व्हेनेवर द अमाउंट ऑफ मैग्नेटिक फ्लक्स लिंक्ड विद द कॉइल changes, a current is induced in the coil or an EMF is induced in the coil। हमने पिछले लेक्चर में पढ़ा था, यानी अगर हमारे पास कोई कॉइल है, मान लेते ये कॉइल हमारे पास है, तो मैग्नेटिक फ्लक्स के बारे में भी हम जानते हैं। द टोटल नंबर ऑफ magnetic field lines passing through a surface or through a coil is called magnetic flux। So change in magnetic flux, according to Faraday's first law, the change in magnetic flux linked with the coil induces a current in the coil or induces an EMF in the coil। यानी अगर हमारे पास यहाँ पर मैग्नेट है, तो इस मैग्नेट को इसके पास ले जाएंगे। जब इसके पास ले जाएंगे तो मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी, तो ज़्यादा से ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड लाइंस इसके पास, इसके थ्रू चली जाएंगी, तो उसका मतलब मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हो जाएगा। तो जब हम इससे दूर ले जाएंगे, उस वक्त मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ कम हो जाएगी, उसका मतलब मैग्नेटिक फ्लक्स कम हो जाएगा, यानी चेंज हो जाएगा, मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हो जाएगा। तो फैराडे ने कहा जब हम मैग्नेटिक फ्लक्स को चेंज करेंगे तो इस कॉइल में एक करंट इंड्यूस होता है। जब ये क्लोज्ड होगा तो एक करंट इंड्यूस होता है, जब ये ओपन हो तो EMF इंड्यूस होता है इस कॉइल में। ये था फैराडेज फर्स्ट लॉ। तो फिर फैराडेज सेकंड लॉ आया था, यानी यहाँ पर सिर्फ फैराडे ने हमें कहा कि जब हम इस मैग्नेटिक फ्लक्स को चेंज करेंगे तो इस कॉइल में एक करंट इंड्यूस होता है या EMF इंड्यूस होता है। तो उस करंट के डायरेक्शन के बारे में फैराडे ने नहीं बताया। तो ये जो लेंजेज लॉ है ये इसी पर है। इट गिव्स अस द डायरेक्शन ऑफ द करंट विच इज इंड्यूस्ड इन दिस कॉइल। इस कॉइल में जो करंट इंड्यूस हो रहा है उसकी डायरेक्शन बताएगा। दैट इज द लेंजेज लॉ। लेंजेज लॉ वही है, इट gives us the direction of the magnetic field। तो इसका सेकंड लॉ था, the second law of Faraday's second law था, the magnitude of the induced EMF is directly proportional to the rate of change of magnetic flux। That is E, induced EMF is directly proportional to the rate of change of magnetic flux। तो फिर जब हमने वहां पर इस डायरेक्टली प्रोपोर्शनलिटी के साइन को कन्वर्ट किया था इनटू इक्वल टू में, तो वहां पर हमने लिखा था -k d⁵/dt, where k is the constant of proportionality and here value of k is 1, so E is equal to -d⁵/dt। पिछले लेक्चर में ये किया है। तो जो यहाँ पर माइनस आया था, this minus means the induced EMF always opposes the magnetic flux। यानी इसमें जो EMF प्रोड्यूस हो रहा है that always opposes the magnetic flux। जो यहाँ से मैग्नेटिक फ्लक्स आ रहा है, मैग्नेटिक फील्ड लाइनें आ रही हैं, उस मैग्नेटिक फ्लक्स को वो EMF इंड्यूस करता है। तभी हम यहाँ पर ये माइनस लिखते हैं। तो इसी के बारे में हमारा लेंजेज लॉ है। सो लेंजेज लॉ गिव्स अस द डायरेक्शन ऑफ द करंट एंड इट इज बेस्ड ऑन दैट द इंड्यूस्ड EMF ऑलवेज अपोजिट द मैग्नेटिक फ्लक्स। अब इसके स्टेटमेंट पे आते हैं। अकॉर्डिंग टू दिस लॉ द पोलैरिटी ऑफ इंड्यूस्ड EMF in is such that it opposes the change in magnetic flux। According to this law, the polarity of induced EMF, या इतना हम कहेंगे, the induced EMF is such that it opposes the change in magnetic flux। जो अभी मैंने कहा, induced EMF
always opposes the magnetic flux. تبھی یہ مائنس آیا تھا جب ہم نے فیراڈیز لا پڑھا تھا. تو فیراڈے نے ہمیں اس ڈائریکشن کے بارے میں کچھ نہیں کہا تھا کہ اس میں کرنٹ کی ڈائریکشن کیا ہوتی ہے, جو اس کوئل میں انڈیوس ہوتا ہے کرنٹ, اس کی ڈائریکشن کیا ہے, اس کے بارے میں ہمیں لینزز نے بتایا ہے. دیٹ از دا لینزز لا. اور وہ کس پہ ڈپینڈنٹ ہے, کیا ہے اس کا اسٹیٹمنٹ, دیٹ دا انڈیوسڈ ای ایم ایف always opposes the magnetic flux. تو اب آگے چلتے ہیں, لینزز لا پہ آتے ہیں. ابھی جو ہم کہتے ہیں ہمارے پاس کوئی کوئل ہے, مان لیتے یہ کوئل ہے, یہاں پر کوئی میگنیٹ ہے, مانتے یہ میگنیٹ ہے ہمارے پاس, بور میگنیٹ ہمارے پاس ہے, نارتھ پول ساؤتھ پول. نارتھ پول ہم اس کوئل کی طرف رکھتے ہیں. تو ایز پر فیراڈیز فرسٹ لا, جب ہم اس میگنیٹ کو اس کے پاس لائیں گے یا اسے دور لے جائیں گے تو اس سے کیا ہوتا ہے, میگنیٹک فلکس چینجز. تو جب میگنیٹک فلکس چینج ہوتا ہے دین an EMF is induced in the coil or a current is induced in the coil. تو آج لینزز لا ہمیں بتا رہا ہے we can find the direction of this induced current. اس کوئل میں جو کرنٹ انڈیوس ہو رہا ہے اس کی ڈائریکشن آج ہم دیکھیں گے کیا ہے, جو ہمیں فیراڈے نے نہیں بتایا, جو ہمیں لینز نے بتایا. تو دیکھیے کیا ہوتا ہے. and this law depends on the principle of law of conservation of energy and Newton's third law of motion. دیکھیں نیوٹنز تھرڈ لا آف موشن کس طرح ہے. ابھی جب ہم نے کہا انڈیوسڈ ای ایم ایف آلویز اپوز دا میگنیٹک فلکس, یعنی یہ انڈیوسڈ ای ایم ایف اپوز کر رہا ہے میگنیٹک فلکس کو, یعنی یہاں سے جو میگنیٹک فلکس آ رہا ہے اس کو یہ ای ایم ایف اپوز کر رہا ہے. دیٹ از دی نیوٹنز تھرڈ لا. and it always depends on the principle of law of conservation of energy. Yani energy can be neither created nor destroyed but transferred from one form to another form. یعنی یہاں پر ایک فارم کی انرجی ہم اپلائی کریں گے تو اس کو کنورٹ کریں گے دوسری فارم میں, اس پر بھی بات ابھی کریں گے. سو اٹ ڈیپینڈس آن دی پرنسپل آف لا آف کنزرویشن آف انرجی اینڈ نیوٹنز تھرڈ لا آف موشن. تو نیوٹنز تھرڈ لا آف موشن ہمیں سمجھ میں آیا, because the induced EMF always opposes the magnetic flux, جو اس کا اسٹیٹمنٹ ہی ہے. تو دیکھیے یہاں پر کیا ہوگا. ایز پر Faraday's first law, when the magnetic flux is changed and EMF is induced, this coil or a current is induced in this coil, یہ بھی ہم کہہ سکتے ہیں, یعنی اس میں ایک کرنٹ انڈیوس ہوتا ہے جب ہم میگنیٹک فلکس کو چینج کریں گے. اور میگنیٹک فلکس کب چینج ہوگا, جب ہم اس میگنیٹ کو اس کے نزدیک لائیں گے یا اس سے دور لے جائیں گے, یعنی اس میگنیٹ کو موشن میں ہم لائیں گے, موو کریں گے ٹورڈز دا کوئل اور away from the coil, move towards the coil or move this magnet away from the coil. یعنی اس کو موشن دیں گے تبھی یہ میگنیٹک فلکس چینج ہوگا اور اس میں کرنٹ انڈیوس ہوگا. یہ فیراڈیز فرسٹ لا تھا جو ہم نے آلریڈی پڑھا ہے. تو دیکھیں ایز پر اورسٹڈ ایکسپیریمنٹ کیا کہہ رہا ہے, جب بھی کسی کوئل میں کرنٹ پاس ہوتا ہے, تو جب کسی کوئل سے کرنٹ پاس ہوتا ہے تو وہ کیا کرتا ہے, اٹ پروڈیوسز میگنیٹک فیلڈ اراؤنڈ اٹ. یعنی کسی بھی کوئل میں جب کرنٹ پاس ہوگا ایز پر اورسٹڈ ایکسپیریمنٹ, تو اورسٹڈ نے کیا کہا کہ یہ کوئل اپنے ارد گرد ایک میگنیٹک فیلڈ پروڈیوس کرتا ہے. تو ایز پر فیراڈیز فرسٹ لا, جب ہم اس میں میگنیٹک فلکس کو چینج کریں گے, یعنی اس میگنیٹ کو موو کریں گے تو میگنیٹک فلکس چینج ہوگا, تو اس میں کرنٹ انڈیوس ہوتا ہے. تو جب اس میں کرنٹ انڈیوس ہوگا تو اس کا مطلب یہ کوئل اپنے ارد گرد ایک میگنیٹک فیلڈ بھی پروڈیوس کرے گا. دیٹ مینز دس کوئل بیہیوز لائک این الیکٹرو میگنیٹ, یعنی یہ ایک میگنیٹ بنے گا کیونکہ جب اس میں الیکٹریسٹی انڈیوس ہوئی, کرنٹ انڈیوس ہوا, دین اٹ بیہیوز لائک اے میگنیٹ. تو ہم سپوز کرتے ہیں کہ یہ ایک میگنیٹ بن گیا,
ये कॉइल है, लंबी सी कॉइल है, इस तरह हमारी कॉइल है, तो हम कहते हैं इसका जो ये फेस है, ये वाला फेस, ये बन गया साउथ पोल, और जो इसका दूसरा फेस है वो बन गया नॉर्थ पोल। इन ये मैग्नेट इस तरह बन गया कि यहां से ये साउथ पोल बन गया, ये फेस इसका साउथ पोल बन गया और वो फेस इसका नॉर्थ पोल बन गया। जब ये साउथ पोल है इस कॉइल का, तो ये नॉर्थ पोल है इस मैग्नेट का, तो इसका मतलब जब ये साउथ पोल बन जाएगा, ये नॉर्थ पोल बन जाएगा, तो ये अट्रैक्ट करेंगे आपस में, तो ये अट्रैक्ट करेंगे। तो इसका मतलब हमें यहाँ पर फिर कोई फोर्स अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। इनिशियली मामूली फोर्स हम अप्लाई कर सकते हैं इनिशियली, ताकि इसको मोमेंट मिल जाए, तो फिर दैट इज नेग्लिजिबल, यानी इनिशियली हम थोड़ा सा फोर्स इस पे अप्लाई करेंगे। तो जब हमने इस पे फोर्स अप्लाई किया मीन्स वर्क इज डन, यानी हमने इस पे एनर्जी अप्लाई की, दैट मीन्स एनर्जी इज अप्लाई टू दिस, यानी हमने इसमें एनर्जी अप्लाई की, मगर वो बिल्कुल कम है, नेग्लिजिबल से 0.1 जूल, बहुत कम। वो इसलिए ताकि इसको थोड़ी सी मूवमेंट दी। जब हमने इसमें मूवमेंट दी तो इसका मतलब यहाँ से मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स प्रोड्यूस हो गई। तो जब मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स प्रोड्यूस हो गई, यानी यहाँ पर मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हुआ, तो मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हुआ तो इसमें करंट प्रोड्यूस हुआ, यानी वो बहुत ही कम करंट हो मगर करंट तो इंड्यूस हुआ। तो जब इसमें करंट इंड्यूस हुआ देन इट बिहेव्स लाइक एन इलेक्ट्रोमैग्नेट, यानी ये मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा, तो ये मैग्नेट बिहेव करेगा। तो हमने सपोज किया ये साउथ पोल बन गया मैग्नेट का, तो जब ये साउथ पोल बनेगा दैट मीन्स इट अट्रैक्ट्स दिस मैग्नेट, क्योंकि यहाँ पर नॉर्थ पोल है। तो अब हमें यहाँ पर फोर्स अप्लाई करने की कोई ज़रूरत नहीं, यानी यहाँ पर हम कोई भी एनर्जी अप्लाई नहीं कर रहे हैं, ये खुद ब खुद चल रहा है, यानी अट्रैक्ट हो रहा है टुवर्ड्स दिस। और यहाँ से जब ये इसके पास चलेगा तो चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स हो रहा है, इसमें करंट प्रोड्यूस हो रहा है, यानी यहाँ पर एक एनर्जी प्रोड्यूस हो रही है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी, मगर हम यहाँ पर कोई भी एनर्जी यहाँ पर अप्लाई नहीं कर रहे हैं, क्योंकि ये खुद ब खुद चल रहा है। तो ये लॉ ऑफ कंजर्वेशन नहीं होल्ड हो रहा है यहाँ पर। क्यों? क्योंकि जब हम यहाँ पर कोई एनर्जी अप्लाई करेंगे तो फिर यहाँ पर कोई और एनर्जी प्रोड्यूस होगी, यानी इस एनर्जी को कन्वर्ट करेंगे दूसरी एनर्जी में। when energy is created, when energy, the energy can be neither created nor destroyed but transferred from one form to another form। जब इस फॉर्म से इस फॉर्म में हम इस एनर्जी को ट्रांसफर करेंगे, दैट इज द लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी। मगर यहाँ पर हम कोई एनर्जी नहीं दे रहे, सिंपली हमने कहा, हमने मामूली पुश किया था इसको, नेग्लिजिबल था वो एनर्जी, और फिर ये खुद ब खुद चलने लगा, क्योंकि ये साउथ पोल बन गया इस मैग्नेट का, तो इसने इसको अट्रैक्ट करना शुरू किया और ये खुद ब खुद इसके पास चला गया, यानी हमें यहाँ पर कोई भी एनर्जी अप्लाई, कोई भी फोर्स अप्लाई नहीं करना पड़ा। तो इसका मतलब यहाँ पर लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी होल्ड नहीं हो रहा है, यानी यहाँ पर जब यहाँ से हमने कोई एनर्जी ही नहीं लगाई और वहाँ से एनर्जी निकल रही है, तो ये ट्रू नहीं हो सकता है। सो आवर अजम्पशन इज रॉन्ग। यहाँ पर जो हम अज्यूम कर रहे हैं कि हमने इनिशियली इसमें थोड़ी सी एनर्जी अप्लाई की थी, जिससे यहाँ से मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स आई और मैग्नेटिक फ्लक्स यहाँ पर बन गया, और जिसकी वजह से इसमें करंट इंड्यूस हुआ। जब करंट इंड्यूस हुआ तो ये मैग्नेट बन गया, तो हमने कहा इसका फेज जो है इस साइड का, ये साउथ पोल बन गया। जब ये साउथ पोल बन जाएगा तो यहाँ से नॉर्थ पोल मैग्नेट का है, परमानेंट मैग्नेट हमारे पास बॉर मैग्नेट का, तो ये इसको अट्रैक्ट करेगा। जब ये अट्रैक्ट करेगा ये खुद अपने आप चलने लगेगा। जब ये खुद अपने आप चलने लगेगा यानी यहाँ पर मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हो जाएगा। तो जब मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हो जाएगा तो यहाँ पर इस कॉइल में करंट इंड्यूस हो जाएगा। तो जब इसमें करंट इंड्यूस हुआ मीन्स इलेक्ट्रिसिटी यहाँ पैदा हुई, यानी इलेक्ट्रिकल एनर्जी यहाँ पर डेवलप हुई। तो मगर हमने यहाँ से कोई भी एनर्जी नहीं दी थी, तो ये लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी यहाँ पर होल्ड नहीं हो रहा है, वो गलत साबित हो रहा है, क्योंकि कोई एनर्जी देने के बगैर यहाँ पर हमने कोई एनर्जी क्रिएट की, ये तो ट्रू नहीं है।
हमें किसी एनर्जी को यहाँ से कन्वर्ट करके इस एनर्जी में कन्वर्ट करना है, यानी किसी एनर्जी को ट्रांसफर करना है एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में। दैट इज लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी। तो यहाँ हम कह रहे हैं ये खुद ब खुद चल रहा है और यहाँ से इसमें इलेक्ट्रिसिटी पैदा हो रही है। तो ये हमारी एजम्पशन गलत है। क्या एजम्पशन गलत है? जो हमने कहा ये साउथ पोल है, तो फिर हम कह सकते हैं ये नॉर्थ पोल है। कब ये नॉर्थ पोल बन जाएगा? देखिए, अभी हम कहेंगे कि यहाँ पर कॉइल है, अभी इसमें कोई मैग्नेटिक फील्ड नहीं होगा क्योंकि हमारा मैग्नेट रेस्ट में है, हमारी कॉइल भी रेस्ट में है, कॉइल को हम रेस्ट में ही रखेंगे। अब इस मैग्नेट को मोशन में लाएंगे, मूव करेंगे। जब हम इस मैग्नेट को मूव करेंगे, जब इसको मूव करेंगे, इसके नजदीक लाने की कोशिश करेंगे, मूव करेंगे टुवर्ड्स द कॉइल। जो ही हम इसको मूव करेंगे तो यहाँ से मैग्नेटिक फील्ड लाइंस तो वो तो ऑलरेडी होती है, यानी अब ज्यादा से ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड लाइंस इसमें से प्रोड्यूस हो जाएंगी, यानी मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हो जाएगा। जो ही हम मैग्नेट को मूवमेंट देते हैं तो मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हो जाता है, या ऑलरेडी हमने फर्स्ट लॉ, फैराडेज फर्स्ट लॉ में पढ़ा है। तो जब यहाँ मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हुआ तो इसमें करंट इंड्यूस हो गया। तो जब इसमें करंट इंड्यूस हो गया देन इट बिहेव्स लाइक ए मैग्नेट। तो अब हम कहते हैं, अब हमारी एजम्पशन है कि ये नॉर्थ पोल है, मगर हम इसको खुद हम मूव कर रहे हैं, यानी इस पर कोई एनर्जी अप्लाई कर रहे हैं, मैकेनिकल एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी, एनर्जी ऑफ मोशन, दैट इज कॉल्ड दैट इज द टाइप ऑफ फॉर्म ऑफ मैकेनिकल एनर्जी, टाइप ऑफ मैकेनिकल एनर्जी। यानी अब हम इसको एक मैकेनिकल एनर्जी दे रहे हैं इस मैग्नेट पे, यानी इसको मूव कर रहे हैं। जब हम इसको मूव कर रहे हैं तो यहाँ से मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हो रहा है, तो इसमें करंट इंड्यूस हुआ, तो ये इट बिहेव्स लाइक ए मैग्नेट। अब हमने कहा ये नॉर्थ पोल बन जाएगा। तो जब ये फेस, इसका फेस, दूसरा फेस इसका साउथ पोल बन जाएगा। जब ये नॉर्थ पोल बन जाएगा, इसका मतलब ये इसको अपोज करेगा, यानी इसको ये अट्रैक्ट नहीं करेगा, यानी हमें एनर्जी अप्लाई करनी पड़ेगी। ये खुद ब खुद मूव नहीं हो जाएगा। जिस तरह पहले केस में हमने देखा तो वहां पर ये खुद ब खुद मूव कर रहा था, मगर वो पॉसिबल नहीं था, वो हमारी एजम्पशन गलत थी। अब जब इसको हम मूव करेंगे तो ये नॉर्थ पोल, दिस बिहेव्स लाइक ए नॉर्थ पोल, यानी ये इसको रिपल करेगा। जब ये भी नॉर्थ पोल बन जाएगा, ये भी नॉर्थ पोल बन जाएगा, तो ये इसको रिपल करेगा। जब ये इसको रिपल करेगा, यानी हमें ज्यादा फोर्स अप्लाई करना पड़ेगा ताकि इसके नजदीक लाने के लिए, इसके नजदीक लाने के लिए, यानी हम यहाँ पर एनर्जी अप्लाई कर रहे हैं इस पे, और उस एनर्जी से यहाँ पर मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हो रहा है, इसमें करंट इंड्यूस हो रहा है, यानी यहाँ पर एक नई एनर्जी क्रिएट हो रही है, दैट इज इलेक्ट्रिकल एनर्जी। यानी हम मैकेनिकल एनर्जी को ट्रांसफर कर रहे हैं, किसमें? कन्वर्ट कर रहे हैं इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। सो वी कैन से हियर लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी ऑल्सो होल्ड्स ट्रू। वो भी यहाँ ट्रू हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर हम जब एक एनर्जी दे रहे हैं तो यहाँ पर एक और एनर्जी यहाँ पर क्रिएट हो रही है, यानी इसमें करंट इंड्यूस हो रहा है, दैट मीन्स इलेक्ट्रिसिटी इज प्रोड्यूस्ड इन दिस कॉइल। वो कब? जब हम इसको मूव कर रहे हैं। और तो वो कब हुआ इसमें करंट? अब ये लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी कब ट्रू है? जब ये नॉर्थ पोल होगा, when this behaves like a north pole, when the face of this coil behaves like a north pole, तब हम इस पर एनर्जी अप्लाई करेंगे और यहाँ से एक और एनर्जी क्रिएट होगी, दैट इज इलेक्ट्रिकल एनर्जी, और ये इसको रिपल करता रहेगा, यानी अट्रैक्ट नहीं करेगा। अगर अट्रैक्ट करेगा फिर हमें एनर्जी अप्लाई करने की कोई ज़रूरत नहीं थी, ये खुद ब खुद इसके पास आ जाता। तो इसका मतलब जब नॉर्थ पोल यहाँ रखेंगे ये भी नॉर्थ पोल बन जाता है। अब अगर यहाँ से साउथ पोल रखेंगे देन दिस फेस ऑफ द कॉइल बिहेव्स लाइक ए साउथ पोल। इतना अब समझ में आया आपको? तो ये साउथ पोल बन जाएगा अगर हम यहाँ से साउथ पोल रखेंगे, यानी ये आपस में रिपल कर रहे हैं। तो वही इसका स्टेटमेंट है, इंड्यूस्ड ईएमएफ ऑलवेज अपोजेस द मैग्नेटिक फ्लक्स, यानी यहाँ इसको मूव करके हम क्या प्रोड्यूस कर रहे हैं? मैग्नेटिक फ्लक्स, और इसमें क्या प्रोड्यूस हो रहा है? ईएमएफ। सो दिस ईएमएफ
opposes the magnetic flux, یعنی یہ بھی نارتھ پول بن گئے. تو اس طریقے سے اب ہم اس کی ڈائریکشن بتا سکتے ہیں کرنٹ کی. یہ ہم نے آلریڈی پڑھا ہے. جب بھی کسی کوئل کا کوئی فیس، مان لیجیے یہ فیس نارتھ پول بن گیا، تو جب یہ نارتھ پول بن گیا دین دی ڈائریکشن آف دی کرنٹ از اینٹی کلاک وائز. اب جب یہ نارتھ پول بن جائے گا دین دی ڈائریکشن آف کرنٹ از اینٹی کلاک وائز، یعنی اس کی ڈائریکشن ہوگی اینٹی کلاک وائز. اب اگر یہ ساؤتھ پول بن جاتا، یہ ساؤتھ پول کب بن جاتا؟ جب ہم ساؤتھ پول اس سائڈ رکھیں گے، نارتھ پول یہاں اس کے نزدیک لائیں گے. جب اس کے نزدیک لائیں گے تب یہ ساؤتھ پول بنے گا. تو جب بھی کسی کوئل کا کوئی بھی فیس ساؤتھ پول بن جائے دین دی ڈائریکشن آف دی کرنٹ از کلاک وائز. تو اس وقت کرنٹ کی ڈائریکشن ہوگی کلاک وائز. یہ ہمیں لینس نے بتایا کہ ہم اب اس کرنٹ کی ڈائریکشن بھی بتا سکتے ہیں جو کس پہ بیسڈ ہے، لا آف کنزرویشن آف انرجی. اسی ایگزامپل سے پھر یہ نارتھ پول ہم نے کہا یہ نارتھ پول بن گیا. جب نارتھ پول یہاں سے، کیونکہ ہمیں یہاں انرجی اپلائی کرنی پڑی، اس انرجی کو کنورٹ کیا دوسرے فارم میں، تو جب یہ نارتھ پول بن جائے گا، یہ ہم جانتے ہیں جب کسی کوئل کا کوئی بھی فیس نارتھ پول ہو تو وہاں پر جو ڈائریکشن آف کرنٹ ہوتی ہے دیٹ از اینٹی کلاک وائز. اب اگر وہ ساؤتھ پول بن جائے گا تو ڈائریکشن آف کرنٹ از اینٹی کلاک وائز. اب اگر ہم اس کو دور لے جائیں گے، تو ہم اس کے نزدیک لے رہے تھے، جب ہم اس کو دور لے جائیں گے دیکھیے تب کیا ہوتا ہے. تب یہ جو ہے یہ فیس اس کوئل کا ساؤتھ پول بن جاتا ہے، یعنی یہ اس کو دور جانے نہیں دیتا. یعنی یہاں پر یہ اس کو نزدیک نہیں آنے دیتا تھا، ریپل کر رہا تھا، اس کو اپوز کر رہا تھا، اس کو دور جانے کے لیے کہہ رہا تھا. مگر ہم یہاں سے فورس دے رہے تھے تاکہ میگنیٹک فلکس چینج ہوتا رہے اور اس میں کرنٹ آتا رہے. مگر جب ہم اس کو دور لے جا رہے ہیں اس میگنیٹ کو، تو اس وقت یہ فیز جو اس کوئل کا یہ ساؤتھ پول بن جاتا ہے. جب یہ ساؤتھ پول بن جائے گا اور یہ نارتھ پول اس سائڈ ہے تو یہ اس کو اٹریکٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے. یعنی پہلے اس کو اپنے پاس آنے نہیں دے رہا تھا جب ہم اس کے پاس لا رہے تھے. اب جب ہم اس سے دور لے جا رہے ہیں یہ اس کو جانے بھی نہیں دے رہا ہے. یعنی اس میگنیٹک فلکس جو اس میں جا رہا ہے یہ اس کو کانسٹنٹ رکھنے کی کوشش کر رہا ہے. یعنی جب ہم اس کے نزدیک لا رہے ہیں تو میگنیٹک فلکس زیادہ بڑھ رہا تھا، تو یہ نہیں چاہتا تھا کہ اس کے تھرو زیادہ میگنیٹک فلکس پاس ہو جائے، تبھی یہ اس کو ریپل کر رہا تھا. جب ہم اس سے دور لے جا رہے تو میگنیٹک فلکس کم ہو رہا ہے، کیونکہ اب میگنیٹک فیلڈ لائنز کم ہو رہی ہے، وہ کم پاس ہو رہی ہے اس کوئل کے تھرو، تو یہ اس کو کانسٹنٹ رکھنے کی کوشش کرتا ہے. تو مگر جب ہم اس کو دور لے جا رہے ہیں تو یہ ساؤتھ پول بن جاتا ہے. تو جب یہ ساؤتھ پول میگنیٹ بن جائے گا تو اس کو اٹریکٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، کیونکہ یہ مینٹین کرنا چاہتا ہے اپنے میگنیٹک فلکس کو. تو جب یہ دور لے جائیں گے اس وقت یہ ساؤتھ پول بن جائے گا. جب یہ ساؤتھ پول بن جائے گا تو ڈائریکشن کیا ہوگی پھر، یعنی یہاں پر میں ایک اور ڈائیگرام بناؤں. جب ہم اس کو دور لے جائیں گے نارتھ پول اور ساؤتھ پول تب یہ ساؤتھ پول بن جائے گا. جب اس سے دور لے جا رہے تھے یہاں ہم اس کے نزدیک یہ لا رہے تھے، یہاں پر بھی ہم اس کے نزدیک لا رہے تھے، اب دور لے جا رہے تھے تو یہ دس بیہیوز لائک اے ساؤتھ پول. تو اس وقت کیا ڈائریکشن ہوگی، کلاک وائز ڈائریکشن ہوگی کرنٹ کی. یعنی جب ہم اس کے نزدیک لا رہے ہیں، جب نارتھ پول اس کے سائڈ میں ہو تو ڈائریکشن آف کرنٹ از اینٹی کلاک وائز. یا جب ساؤتھ پول اس کے فیس کے سائڈ میں رکھیں گے اور اس کے نزدیک لائیں گے تب ڈائریکشن آف کرنٹ ہوگی اینٹی کلاک وائز. اب جب نارتھ پول اس سائڈ رکھیں گے، جس طرح یہاں نارتھ پول رکھا تھا، نزدیک کے وقت نارتھ پول بنا تھا اینٹی کلاک وائز، تو جب دور لے جائیں گے یہ ساؤتھ پول بن جائے گی، بیہیوز لائک اے ساؤتھ پول. تو یہاں پر ڈائریکشن آف کرنٹ ہوگی کلاک وائز. تو پھر جب دور لے جائیں گے یہاں سے رکھیں گے ساؤتھ پول تو یہ پھر نارتھ پول بن جائے گا، کیونکہ یہ اٹریکٹ کرنے کی کوشش کرے گا. تو اس وقت اینٹی کلاک وائز ڈائریکشن ہوگی کرنٹ کی.
तो इस तरह हम करंट की डायरेक्शन देख सकते हैं। तो ये हमें लेंजेस ने बताया कि हम इस करंट की डायरेक्शन किस तरह देख सकते हैं। इट इज बेस्ड ऑन the principle of law of conservation of energy and Newton's third law of motion। क्योंकि इसके नज़दीक ला रहे हैं मगर ये नज़दीक नहीं आने दे रहा है, ये इसको रिपल कर रहा है। जब दूर ले जा रहे हैं तब इसको अट्रैक्ट कर रहा है। So it is based on, it also obeys the Newton's third law of motion and it is based on the principle of law of conservation of energy। तो इस लॉ की क्या खसूसियत है, इससे हम करंट की डायरेक्शन देख सकते हैं जो हमें फैराडे ने नहीं बताया था।